बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड नंबर 33 में आपको खुशामदीद कहते हैं और हकीम लुकमान के बारे में आपको तफसील से बताते हैं कि उन्होंने नबूवत पर हिकमत को क्यों तरजीह दी। हकीम लुकमान एक शख्सियत है जिनका तज़किरा कुरान में सूरत लुकमान के नाम से आया है। ये वाज़िह नहीं कि वो नबी थे या वो कोई आम आदमी थे, अलबत्ता वो एक बहुत दाना और अक्लमंद आदमी थे और बहुत सी हिकायात इनसे मंसूब हैं। इनकी हिकमत भी मशहूर है और उर्दू की मशहूर मिसल है कि वहम की दुआ तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं, यानी इनको हिकमत की मेराज समझा जाता है। हकीम लुकमान अल्लाह से बहुत मोहब्बत करते थे और इनका ईमान बहुत ताकतवर था। कुरान में इनकी कुछ नसीहतें दर्ज हैं तो उन्होंने अपने बेटे को की थी। हज़रत लुकमान की मदाह व सना, उनकी बाद नसीहतों का तज़किरा कुरान करीम में अज़मत व शान के साथ बयान किया गया है और उन्हीं के नाम पर एक पूरी सूरत लुकमान के नाम से भी है। मोहम्मद बिन इसहाक़ साहब मग़ाज़ी ने इनका नस्बनामा इस तरह बयान किया है कि लुकमान बिन बाऊन बिन बाहुर बिन तरख, ये तरख वही हैं जो हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के वालिद हैं और मुर्रिखीन ने फरमाया है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे थे और बाज़ का कौल है कि आप अय्यूब अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई थे। हर लुकमान ने 1000 बरस की उम्र पाई है। यहाँ तक कि हर दाऊद अलैहिस्सलाम की सोहबत में रहकर इनने इल्म सीखा और हर दाऊद अलैहिस्सलाम की बेस इससे पहले आप बनी इसराइल के मुफ्ती थे। मगर जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम मनसब नबूवत पर फायज़ हो गए तो आपने फतवा देना तुर्क कर दिया। हज़रत अकरमा और इमाम शाबी के सिवा जमहूर उलमा का यही कौल है कि आप नबी नहीं थे बल्कि आप हकीम थे और बनी इसराइल की निहायत ही बुलंद मर्तबा साहिब ईमान और बहुत ही नामूर मर्द साला थे और अल्लाह ताला ने आपकी सीने के हुकमतों का ख़जाना बना दिया था। सफ़ी लिखते हैं कि हज़रत लुकमान ने अपने फ़र्जंद जिसका नाम अनम था को चंद नसीहतें फरमाई हैं जिनका कुरान करीम में भी जिक्र है। सूरत लुकमान में उनके अलावा और भी बहुत सी दूसरी नसीहतें आपने फरमाई हैं जो तफासीर की किताबों में मज़कूर हैं। मशहूर है कि आप दर्जी का पेशा करते थे और बाज़ ने कहा कि आप बकरियाँ चराया करते थे। चुनांचे एक मरतबा हिकमत की बातें बयान कर रहे थे तो किसी ने कहा कि तुम फ़लाँ चरवाहे नहीं हो, तो आपने फरमाया कि क्यों नहीं, मैं यकीनन वही चरवाहा हूँ। तो इसने कहा कि आप हिकमत की इस मर्तबा किस तरह फायज हो गए, तो आपने जवाब दिया कि मैं सच्चाई, अमानतों की अदायगी और बेकार बातों के परहेज से इस मर्तबे तक पहुँचा हूँ। नाज़रीन कराम, बाज़ किताबों में लिखा है कि हज़रत लुकमान ने फरमाया है कि मैंने 4000 नबियों की खिदमत में हाजिरी दी है और इन पैगंबरों के मुक़द्दस कलामों में से 8 बातों को मैंने चुनकर याद कर लिया है। वो ये हैं, जब तुम नमाज़ पढ़ो तो दिल की हिफाजत करो, जब खाना खाओ तो हलक की हिफाजत करो, जब किसी के गैर के मकान में रहो तो अपनी आँखों की हिफाजत करो, जब मजलिस में रहो किसी खैर की तो अपनी ज़बान की हिफाजत कर, अल्लाह को हमेशा याद रखो, अपनी मौत को भी हमेशा याद रखो, अपने एहसानों को मत भुलाओ, दूसरों के जुल्म को फरामोश कर दो। इनकी देनाई से लबरेज बातों की बहुत सी मिसालें मौजूद हैं। नाज़रीन कराम, हज़रत लुकमान के बारे में एक किस्सा बहुत मशहूर है जो मसनी नामी किताब में दर्ज है कि हकीम लुकमान के एक अमीर दोस्त ने कहीं से तरबूज मंगवाए। वो हकीम लुकमान को बहुत पसंद करता था, इसलिए इसने हकीम लुकमान को बुलवाया और तरबूज के काशीश खिलानी शुरू कर दी। हकीम लुकमान बड़े मज़े से वो खाते रहे, वो शुक्रिया अदा करते रहे। जब एक हिस्सा तरबूज रह गया तो इस अमीर आदमी ने कहा कि इनमें तो खा कर देखो कि ये कितना मीठा है जो आप बहुत खुश होकर खा रहे हैं। जब इसने तरबूज खाया हो तो इंतहाई कड़वा था और खाना तकरीबन नामुमकिन था। इसलिए हैरत से पूछा कि ए लुकमान, आप ये कैसे खा रहे हैं? उन्होंने जवाब दिया, ए दोस्त, आपके हाथों से सैकड़ों अच्छी चीज़ें पाई हैं जिसकी शुक्राना से मेरी कमर झुकी हुई है। मुझे शर्म आई कि वो हाथ जो मुझे बहुत अच्छी चीज़ें इनायत करता था, अगर इससे एक दिन कोई कड़वी चीज़ मिले तो मैं इससे इनकार कैसे करूं? ए दोस्त, इस बात के लुत्फ ने कि ये तरबूज आपके हाथों से आया है, इसने इसकी करवाहट को मिठास में बदल दिया है। इस बात से ये सबक मिलता है कि अल्लाह ताला ने इंसान पर बेशुमार नेमतें नाजिल की हैं, चुनांचे अगर इंसान को कुछ तकालीफ मिले तो फ़ौरन नाशुक्रा बनकर शिकायत ना करने लग जाए। नाज़रीन कराम, वल्लाहु इल्म, लेकिन हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह ताला ने हज़रत लुकमान को ये इख्तियार दिया था कि नबूवत ले लो या हिकमत। उन्होंने हिकमत इख्तियार की और बाज़ रिवायात में ये भी है कि जब उन्हें नबूवत का इख्तियार दिया गया तो उन्होंने अर्ज़ किया, अगर इसके कबूल करने का हुक्म है तो मेरी सर आँखों पर, वरना मुझे माफ़ फरमा दीजिए। हज़रत कतादा से मक़बूल है कि लुकमान से किसी ने पूछा, आपने हिकमत को नबूवत पर क्यों तरजीह दी, तब कि आपको दोनों का इख्तियार दिया गया था? आपने फरमाया, नबूवत बहुत बड़ी जिम्मेदारी का मनसब है, अगर वो मुझे मेरे इख्तियार के बाहर दे दिया जाता तो अल्लाह ताला खुद इसकी किफ़ायत फरमाता कि मैं
اس کے فرائض ادا کر سکوں، اور اگر میں اپنے اختیار سے اس کو طلب کرتا تو ذمہ داری مجھ پر ہو جاتی۔ تفسیر ابن کثیر جلد 4 صفحہ 216۔ ناظرین کرام، حکیم لقمان ایک مرتبہ مجلس میں وعظ نصیحت فرما رہے تھے کہ اچانک ایک اجنبی شخص مجلس میں داخل ہوا اور اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا کہ کیا تم نبی حساس کی غلام نہیں ہو؟ فرمایا ہاں۔ اس نے پھر سوال کیا، کیا تم میرے ساتھ بکریاں نہیں چرایا کرتے تھے؟ حکیم لقمان نے غور سے دیکھا اور بولے ہاں، یہ بھی درست ہے۔ پھر اس نے کہا کہ کیا تم حبشی نہیں ہو؟ لقمان کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ فرمایا ہاں ایسا ہی ہے، مگر یہ بتاؤ تم پوچھنا کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا پھر کیا وجہ ہے کہ تمہاری مجلس میں اس قدر زیادہ تعداد میں لوگ آتے ہیں اور بڑے ذوق و شوق سے تمہاری باتیں سنتے ہیں؟ حضرت لقمان علیہ السلام نے فرمایا نہایت محبت سے اس شخص کی باتیں سنی اور فرمایا برادران عزیز، جو باتیں میں کہتا ہوں ان پر تم بھی عمل کرنے لگو تو تم بھی میری طرح ہو جاؤ گے۔ انہوں نے حرام چیزیں نہ دیکھو، زبان بےہودہ باتوں سے روک لو، مال حلال کھایا کرو، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو، زبان سے ہمیشہ سچ بولو، وعدوں کو ہمیشہ پورا کرو، مہمان کی عزت کرو، پڑوسیوں کا خیال رکھو، بیکار کاموں کو چھوڑ دو۔ بس یہی عادات ہیں جن کی وجہ سے مجھے بزرگی عطا فرمائی گئی ہے۔ تفسیر ابن کثیر جلد 4 صفحہ 215۔ ناظرین کرام، بنی حساس مصر کا ایک شان و شوکت، روب و دبدبے والا خدا ترس و توحید پرست قبیلہ تھا۔ حکیم لقمان قبیلے کے سردار کی بکریوں کے ریوڑ کے نگران تھے۔ ویسے تو جو ایک ادنا سے غلام تھے، لیکن دنیا کے عقل مند اور دانا ترین لوگوں میں سے تھے۔ وہ نہایت پاکزاد، شریف النفس، عقل و خرد، علم و دانش کے پیکر، فہم و فراست، ذہانت و فطانت، تدبر و بدبری میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ ناظرین کرام، خالد رابی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ان کے مالک نے فرمائش کی کہ اے لقمان، ہمارے لیے بکری ذبح کرو اور اس کا سب سے اچھا عضو ہمارے سامنے پیش کرو۔ آپ نے بکری ذبح کی اور اس کا دل اور زبان نکال کر اپنے مالک کے سامنے پیش کرتے ہوئے کہا، یہ دونوں بکری کے سب سے اچھے اعضاء ہیں۔ ابھی چند دن ہی گزرے تھے کہ ان کے مالک نے پھر فرمائش کر دی، لقمان ہمارے لیے ایک بکری ذبح کرو، اس کا سب سے بڑا عضو لے کر آؤ۔ آپ نے بکری ذبح کی اور دل اور زبان نکال کر ان کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے کہا، یہ سب سے بڑے اعضاء ہیں۔ مالک کو بڑا تعجب ہوا، بولا اے لقمان، جب میں نے عمدہ چیز مانگی تب بھی یہ 2 اعضاء لیے، جب بڑے چیز لائے تب بھی یہ 2 اعضاء لیے، یہ کیا بات ہوئی؟ آپ نے جواب دیا، اے میرے مہربان آقا، اگر یہ دونوں اعضاء درست ہیں تو ان سب سے زیادہ بہتر کوئی عضو نہیں، اور اگر یہ دونوں بگڑ جائیں تو ان سے برا کوئی عضو نہیں ہے۔ صحیفہ لقمان عرب کے لوگ حضرت لقمان کی شخصیت سے بخوبی واقف تھے۔ وہ نہ صرف انہیں ایک دانشور حکیم کے طور پر جانتے تھے، بلکہ ان کے اقوال کو اپنے اشعار اور خطبات میں استعمال بھی کیا کرتے تھے۔ اہل عرب میں بعض پڑھے لکھے لوگوں کے پاس صحیفہ لقمان کے نام سے ان کے حکیمانہ اقوال کا ایک مجموعہ بھی موجود تھا۔ چنانچہ روایت میں آتا ہے، واللہ علم، کہ ہجرت سے 3 سال پہلے مدینہ کا اولین شخص جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متاثر ہوا وہ سوین بن سامت تھا۔ وہ حج کے لیے مکہ گیا۔ صلی اللہ علیہ وسلم حاجیوں کے مختلف خیموں میں جا کر دین کی دعوت دے رہے تھے۔ سوید نے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر سنی تو بولا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں پیش کر رہے ہیں اس میں ایک چیز میرے پاس بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، وہ کیا ہے؟ اس نے کہا، مجمع لقمان۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجمع کا کچھ حصہ سنا، پھر فرمایا، یہ اچھا کلام ہے، لیکن میرے پاس اس سے بھی اچھا ایک کلام ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قرآن سنایا اور اسے اعتراف کیا کہ بلا شبہ یہ مجلہ قرآن سے بھی بہتر ہے۔ ناظرین کرام، یقین کرتی ہوں کہ آپ کو حکیم لقمان کے بارے میں سن کر بہت اچھا محسوس ہوا ہوگا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت لقمان کی قبر کہاں ہے؟ حضرت لقمان نے 1000 برس کی عمر پائی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی بعثت سے پہلے آپ بنی اسرائیل کے مفتی تھے۔ حضرت قتادہ کا قول ہے کہ آپ کی قبر رملہ میں مسجد اور بازار کے درمیان اور اس جگہ 70 انبیاء اور بھی مدفون ہیں جنہیں یہودیوں نے آپ کے بعد بیت المقدس سے نکال دیا تھا۔ ان کی قبر بھی انہی کے ساتھ ہے۔ آپ کی قبر پر ایک بلند نشان آویزہ ہے۔ لوگ آپ کی قبر کی زیارت کے لیے دور دور سے آتے ہیں۔ تفسیر روح البیان جلد 7 صفحہ نمبر 77۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں کہ آج کی ایپیسوڈ فرام آدم ٹو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیریز میں آپ کو بہت اچھی ملی ہوگی اور آپ نے بہت ہی خودپندوز سے سنا ہوگا۔ ناظرین کرام، ایسے ہی تاریخ کی روشنی میں آپ کو بہت ہی معلوماتی چینل لائک، شیئر اور سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانے سے آپ کو ہر نوٹیفیکیشن ملے گی، اور یقین کریں کہ آپ کو بہت ہی تاریخ کی روشنی میں معلومات ملیں گی۔ جزاکم اللہ خیر، نیکسٹ رپورٹ کا انتظار کیجیے۔ اللہ حافظ۔